बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रूहानियत के जहाँ से आपका भाई आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। दोस्तों, हस्बे वादा आज फिर एक लाजवाब किस्म का अमल लेके आया हूँ। ये अमल मौजूदा हालात को देखते हुए, हमारी ईमानी ताकत को देखते हुए, और हम जो अल्लाह को याद करते हैं और अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को पे ज़िंदगी गुजारते हैं, वो हम सब को पता है। इसलिए यह अमल हमारे लिए थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन दोस्तों, हम जितना भी भाग लें, हम जितनी भी मेहनत कर लें, हम जितनी भी कोशिश कर लें, जब हमारा अल्लाह हमसे राज़ी नहीं होगा तो हमारे मामलात कभी हल नहीं होंगे। हम लाखों रुपए अगर एक दिन में कमा के लाएंगे तो फिर भी उसमें बरकत नहीं होगी, और वो पैसा घर से ऐसे जाएगा कि इंसान को ख़बर भी नहीं होगी। और अक्सर दोस्त, अहबाब, बहनें ये बात कहती हैं आके कि जितनी कमाई करते हैं इतना पैसा घर में आता है, लेकिन उसका पता नहीं चलता कि पैसा गया किधर है। तो दोस्तों, ज़िंदगी में दो चीज़ों का तो मामूल बनाएं। आकाए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार का, मोहब्बत का हम दावा करते हैं, तो उस प्यार और मोहब्बत के दावे में कुछ तो मेहनत करें। जो आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ हमें दी है, हम उस चीज़ को पकड़ें, उस पर अमल करें, और वो चीज़ है नमाज। अगर एक घराना 20 आदमियों पे मुश्तमिल है, या 10 आदमियों पे मुश्तमिल है, या 5 आदमियों पे मुश्तमिल है, तो उसमें से हम देखें कि हमारे बच्चों को छोड़ के जो बालिग अफराद हैं, कितने वो अफराद हैं कि जो अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह के आगे सजदा रेज़ होते हैं। हमने अल्लाह और उसके रसूल को, अहकामात को छोड़ दिया, इसीलिए हम दुनिया की ज़िंदगी में ज़लील व ख्वार हो रहे हैं। तो पहली और मेन चीज़ जो है वो यही है कि हम इन अहकामात को पकड़ लें, हम अपनी ज़िंदगी में राइज कर लें, तो फिर देखें कि हमारे मसाइल कैसे हल होते हैं। दोस्तों, ये अमल जो मैं बताने जा रहा हूँ, ये थोड़ा मुश्किल ज़रूर है। मुश्किल इसलिए 5 टाइम नमाज़ पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि हम आदी हो चुके हैं, हम शैतान के हथकंडों में आ चुके हैं। हमारी ज़िंदगी में शैतानी वसवसों की जगह है, लेकिन हम खुदा के कुरान और रसूल के अहकामात को याद नहीं करते, ना ही उन पे अमल करते हैं। इसलिए हमें ये चीज़ मुश्किल लगती है। वो कहते हैं ना कि मुनाफिक का दिल मस्जिद में नहीं लगता। यही बात है। आज हर आदमी ये देखे कि मैं कितना मस्जिद में जाता हूँ, और अक्सर व बेशतर तो ये देखने में आया है कि जुमा की नमाज है, हफ्ते में एक दिन जुमा आता है, तो मस्जिद के पास से अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद हो रही होती हैं, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की सदाएं बुलंद हो रही होती हैं, और पास से हम गुज़र रहे होते हैं, अपनी गप्पों में लगे हुए होते हैं। हमें ये भी परवाह नहीं होती कि अज़ान हो रही है, हमें कोई बुला रहा है अपनी तरफ, और उसमें हमारा फ़ायदा है। लेकिन हम कहते हैं हम दिन रात मेहनत करेंगे, हम कमा लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। लेकिन दोस्तों, कुछ नहीं होता। खुदा की कसम, कुछ नहीं होता जब तक रसूल के दामन को मजबूती से नहीं पकड़ोगे। दोस्तों, ये अमल मैं आपको बताता हूँ। जो पहले अल्लाह समद के मैंने वज़ाइफ बताए थे, उनका तरीक़ाकार मैंने अलग बता दिया था। कुछ दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं जो बहुत मजबूर होते हैं, जो कहते हैं कि मेरा मसला जल्दी से जल्दी हल हो जाए, तो उन दोस्तों के लिए ये वजीफ़ा है, और वो दोस्त ये वजीफ़ा करें, कामिल यकीन के साथ करें, और जब ये कर लें तो फिर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि उनको कितनी कामयाबी मिली है। दोस्तों, इसका तरीक़ाकार कुछ इस तरीके से है। इस वजीफ़े की तादाद ज़्यादा है और इसके पढ़ने का तरीक़ाकार भी अलग है। आप इस वजीफ़े को, क्योंकि हाजत का वजीफ़ा है, कोई आप चिल्ला कशी नहीं कर रहे कि इसके कोई ज़वाल माह या उरूज माह या फ़लाँ दिन या फ़लाँ दिन शुरू करना है, इसका कोई वो नहीं है। अल्लाह से मांगना है, जिस टाइम मांग लो, चाहे उरूज माह हो, चाहे ज़वाल माह हो, चाहे वो जुमेरात का दिन हो, चाहे मंगल का दिन हो, चाहे हफ्ते का दिन हो, कोई भी दिन हो, चाहे दिन हो चाहे रात हो, जब भी मांगो उसका दरबार 24 घंटे खुला है। उसकी अदालत कभी बंद नहीं होती। उसकी रहमत हर वक्त आपकी तरफ देख रही है कि मेरा बंदा कब मेरे दरवाजे पे आए और मैं इसकी झोली मार दूँ। तो दोस्तों, आप जब भी ये अमल करना चाहें तो सबसे पहले पाक साफ़ हो जाएं, गुस्ल करें, कपड़े दूसरे पहनें, और ये अमल सुबह की नमाज के बाद से शुरू करना है। जब आप सुबह की नमाज़ पढ़ लें तो वहीं बैठे बैठे आपने दुरूद इब्राहिमी 11 दफ़ा पढ़ना है। अगर आपको दुरूद इब्राहिमी याद नहीं तो आप कोई भी दुरूद पाक
پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ درود پاک 11 بار پڑھیں۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اس کو 1200 بار پڑھنا ہے، اور عاجزی اور انکساری کے ساتھ پڑھنا ہے۔ کس سے مانگ رہے ہیں، کس کو بلا رہے ہیں، کس کو پکار رہے ہیں، وہ ذہن میں رکھ کے اس انداز میں پڑھنے کی کوشش کرنا۔ اور پھر جب 1200 بار پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ 11 بار درود پاک پڑھیں، اور اس کے بعد آپ گڑ گڑا کے عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے مقصد کی دعا کریں اور اٹھ جائیں۔ دوستو، آپ کی نظر میں نے پہلے کہا نا کہ ہمیں مشکل لگے گی، لیکن یہ ٹوٹل 15 سے 20 منٹ کا عمل ہے، زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ آپ آرام سے سکون سے بھی پڑھیں گے تو 15 سے 20 منٹ آپ کو لگ جائیں گے۔ اللہ کا ایک ہی نام تو ہے اللہ الصمد، کوئی لمبی آیات مبارکہ نہیں ہے یا زیادہ نام نہیں ہے، تو اس میں آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ اس کے بعد آپ اپنے کام کاج میں مشغول ہو جائیں۔ اس کے بعد ظہر کی نماز پڑھ کے یہی طریقہ ہوگا کہ اول 11 بار درود پاک، پھر 1200 دفعہ اللہ الصمد، اور پھر آخر میں 11 بار درود پاک پڑھ کے پھر اسی طرح دعا کر لیں۔ اسی طریقے سے آپ نے ہر نماز کے بعد، صبح کی نماز کے بعد بھی، ظہر کے بعد بھی، عصر کے بعد بھی، مغرب کے بعد بھی، اور عشاء کی نماز کے بعد بھی اسی طریقے سے اسی طریقہ ہوگا کہ پہلے 11 بار درود پاک، اس کے بعد اللہ الصمد اللہ الصمد 1200 بار، اور آخر میں پھر 11 بار درود پاک، اور پھر اس کے بعد دعا ہر نماز کے بعد۔ اسی طریقے سے آپ نے عمل کرنا ہے، اور ایک کونے میں بیٹھ جائیں، مسجد میں پڑھ رہے ہیں ایک سائڈ پہ بیٹھ جائیں۔ اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی، اپنے مسائل کو، اپنے مسئلے کو ذہن میں رکھ کے آنکھیں بند کر کے عاجزی اور انکساری سے پڑھیں اور عاجزی اور انکساری سے مانگیں۔ یہ تو ہو گیا آپ کا 5 ٹائم نمازوں کے ساتھ۔ اس کے بعد پھر رات کو سونے سے پہلے، عشاء کے بعد اور سونے سے پہلے کسی بھی ٹائم پھر تنہا کمرے میں بیٹھ جائیں، اور اسی طریقے سے شروع میں 11 بار درود پاک پڑھیں، اور درمیان میں 5000 بار اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد پڑھیں، 5000 مرتبہ۔ اس کے بعد آخر میں درود پاک 11 بار پڑھ کے سجدے میں گر جائیں، اور سجدے میں گر کے گڑ گڑا کے اپنے اللہ سے یہ جو بھی مسئلے ہیں، آپ کے روزی رزق کے مسئلے ہیں، کاروبار کے مسئلے ہیں، اولاد نہ ہونے کے مسئلے ہیں، اولاد کے نافرمان ہونے کے مسئلے ہیں، گھر میں روزی کی تنگی کے مسئلے ہیں، گھر میں روزی بہت آتی ہے لیکن پتہ نہیں چلتا کہ پیسہ جاتا کدھر ہے، یہ مطلب کہ بے برکتی کے مسئلے ہیں، خاندان میں لڑائی جھگڑے کے مسئلے ہیں، آپ کی عزت نہیں ہے، آپ کی معاشرے میں عزت نہیں ہے، جسے دوسرے لفظوں میں تسخیر خلائق بھی کہتے ہیں، مقام نہیں ہے آپ کا اس مسئلے میں۔ الغرض دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی ایسی لا علاج بیماری ہے اس کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، وہ ذہن میں رکھ کے تو آپ یہ عمل شروع کریں، اور یہ عمل آپ نے کرنا ہے 11 دن۔ میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں 11 دن تو بہت دن ہیں، میرے اللہ نے چاہا، اور اگر آپ کے پکارنے میں یقین کامل ہوا اور رو کے گڑ گڑا کے عاجزی اور انکساری سے آپ نے اللہ سے مانگا، تو ہو سکتا ہے کہ ایک دن ہی گزرے، صبح آپ اٹھیں آپ کے مسئلے حل ہو چکے ہوں۔ کئی ایسے جوڑے ہیں جن کو 5 سال، 8 سال، 10 12 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، وہ اولاد کو ترس رہے ہیں۔ کئی ایسے ہیں جن کو اللہ نے بیٹے دیے ہیں، بیٹیوں کو ترس رہے ہیں۔ کئی ایسے ہیں جن کو بیٹیاں دی ہیں، وہ بیٹوں کو ترس رہے ہیں۔ اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے بیٹیاں بھی دے دی، بیٹے بھی دے دیے، لیکن وہ نافرمان ہیں۔ یعنی میں نے آپ سے عرض کی ہے کہ دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہے، میرے دوست ایک دفعہ گڑ گڑا کے مانگ لے یار، پھر تو دیکھ، تماشا دیکھ میرا رب تیری کس طرح مدد فرماتا ہے، میرے رب کی رحمتوں کی بارش تیرے اوپر کیسے ہوتی ہے۔ یہ مرد بھی کر سکتے ہیں، عورتیں بھی گھروں میں کر سکتی ہیں۔ تھوڑی محنت کرو دوستو، وہ بھی اپنے مطلب کے لیے یار۔ اللہ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے لیے کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں۔ تو دوستو، عمل کے متعلق میں نے بتا دیا ہے، جو دوست یہ عمل کریں گے اور جو ان کو فیض ملے گا، میری ان سے ہاتھ جوڑ کے اور اللہ کے اس نام کے صدقے کی فرمائش ہے کہ مجھے بتائیے گا ضرور کہ آپ کو کیا فیض ملا ہے۔ میں نے اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں کہا، لیکن آج کہہ رہا ہوں، اللہ کے اس نام کا ہی آپ کو دے رہا ہوں کہ اسی کے فیض کے صدقے آپ نے مجھے بتانا ضرور ہے کہ آپ کو کیا فیض ملا ہے، آپ کی کون سی مشکل حل ہوئی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلیں آسان فرمائے۔ اور جب ایک آخر میں التجا اور بھی ہے کہ اگر دل مانے تو اس بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی دعاؤں کے صدقے میری رب دنیا اور آخرت سنوار دے۔ دوستو، دعاؤں کی سخت درخواست، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
جزاکم اللہ فی الدارین خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔